I didn't say anything. I'm not heated. I'm tagging the Prime Minister, the ex-Prime Minister. मरियम का पापा चोर है, मरियम का पापा चोर है, मरियम के बच्चे चोर है, मरियम के बच्चे चोर है, मरियम का बबलू चोर है, मरियम का बबलू चोर है, मरियम का घोंगलू चोर है, मरियम का चाचू चोर है, मरियम का चाचू चोर है, मरियम का जानू चोर है, मरियम के टट्टू चोर है, मरियम के टट्टू चोर है, चोर है, मरियम के टट्टू चोर है, मरियम का टप्पर चोर है, मैं पैसे के लिए नहीं कर रहा, सीट के लिए नहीं कर रहा, मैं उन गरीबों के लिए कर रहा हूँ जिन गरीबों को खाने को रोटी नहीं मिलती, जिनके सर पे छत नहीं है, जिनके स्कूल नहीं है, कश्मीरियों का खून दरियाओं में बह रहा है, और ये मोदी के साथ और ये उस रॉ के डायरेक्टर के साथ अपनी बेटी की पोती दोती की शादी में तो खाने खिलावा रहा था, उसका गुस्सा है मुझे उस पर। कोई पाकिस्तानी है ये गुलभूषण पटेल की तरह आइडेंटिटी दे दिया हुआ है, ये आपका मौत है, जो आप इसको सोच रहे हैं इससे भी बढ़कर है। अगर ये इंसान होता तो ये हिंदुओं के पांव में न बैठता। हाँ जी, पाकिस्तानी आवाम इसे सर पे बिठा रहे थे, ये हिंदुओं के पांव में बैठ गया और हमारे खून से बात किया। पाकिस्तानी आवाम ने इसको बहुत इज्जत दी, इसने गद्दारी की, तीन दफा सर पे बिठाया, इसके भाई को तीन दफा सर पे बिठाया, ये हिंदुओं के पांव में क्यों बैठा है? इसने हिंदुओं के पांव में बैठकर हम कश्मीरियों के माओ बहनों के खून इसने दरख्तों के साथ कर दिए। ये कोई इंसान है? ये इंसान नहीं है, ये हैवान है, ये हैवान है। इसने हमारे खून के साथ हिंदुओं का आगे होने के लो, मैं एक पूरा कश्मीरी हूँ, मेरे बच्चे मेरी माए मेरी बहनें वहाँ हिंदू उनको रात को उठा कर ले जाते हैं, दरिया पे सात डैम बना दिए। किसको समझ आएगी? ये इनकी वजह से हुआ, ये इन पॉलिटिशियन की वजह से हुआ। मैं लिटरली रो रहा हूँ, मैं इसलिए रो रहा हूँ कि इन्होंने हमारा सत्यानाश निकाल दिया। बस ये थे कश्मीरी, इन्होंने हमारे खून के साथ बात किए हैं, ये उन लोगों के खून के पैसे लगे हुए हैं जो भूखों से मर रहे हैं, जो बॉर्डर्स में मर रहे हैं, जो गलियों में मर रहे हैं। अभी धमाका कराया, अभी कोई बात हुई, अभी धमाका कराया, अभी कोई बात हुई, अभी कश्मीर के बॉर्डर को इन्होंने इस तरह समझ रखा है, कोई बात होती है तो कश्मीर के बॉर्डर पे कश्मीरियों को गोलियों से मरवाते हैं। मुझे कोई पॉलिटिक्स नहीं चाहिए, मुझे कोई सीट नहीं चाहिए, मुझे हमारे लोगों के लिए इंसाफ चाहिए। इस बे इंसाफ ने हमें यह समझ रखा है कि कश्मीरियों से गोलियों से मारूंगा और मेरे तरफ से केस हट जाएंगे। तुम खुदा से डरो, तुम्हारे खिलाफ खुदा कभी तुम्हें माफ नहीं करेगा, खुदा तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। तुम्हारा हाल भुट्टो से भी बुरा होगा, तुम्हारा हाल शेख मजीब से भी बुरा होगा, तुम्हारा हाल इंदिरा गांधी से भी बुरा होगा, तुम्हारा हाल राजीव गांधी से भी बुरा होगा, तुम्हारा हाल बेनजीर से भी बुरा होगा। तूने इन लोगों के कहने पे हमारे खून के साथ तूने होली खेली है और हिंदुओं के पांव में बैठकर उनके होटलों में लोगों को लूटन से बुलाकर कश्मीरियों को दावतें देता है उस हिंदू के बिलाड़ी रेस्टोरेंट्स में। पाकिस्तान एक्चुअली वो कश्मीर मेरे बाप ने ही आजाद करवाया था और राह ने जब मैं 10 साल का था तो राह ने मेरे बाप को कत्ल कर दिया। मुझे अंग्रेजों ने पाला जवान किया क्योंकि वो ब्रिटिश आर्मी के सोल्जर थे। मेरे बाप करप्शन के खिलाफ लड़ते लड़ते मर गए और मैं भी करप्शन के खिलाफ लड़ता लड़ता मर जाऊं और मेरे लिए ये खुशकिस्मती होगी। ठीक है, मैं आपसे अब आप किसी पार्टी से तलक रखते हैं? मैं किसी पार्टी से नहीं तलक, मैं सियासी लीडरों को कातल समझता हूं, मैं सब सियासी लीडरों को चोर और बेईमान समझता हूं। मैं आपसे दोबारा चाहता हूँ
جی اب میں موجود ہوں ایون فیلڈ کے باہر جو کہ پاکستان کی جوڈیشری نے سزا سنا دی ہے نواز شریف کو کہ اس کو 10 سال کے لیے جیل میں جائے اور اس کی جو پراپرٹی ہے ساری پاکستان کو واپس کی جائے. یہاں پہ بہت سارے لوگ احتجاج کرنے کے لیے ایوری ڈے آ رہے ہیں اور یہاں پہ ایک بزرگ موجود ہیں جو کہ اپنے جذبات اور اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں. بھائی ان سے پوچھتے ہیں یہاں پہ کیوں آئے ہیں اور ان کی کیا جذبات ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہاں صرف اس لیے آیا ہوں کہ مجھے لندن دیکھنے کا شوق نہیں ہے. میں پچھلے 52 ایئر سے لندن میں ہی رہتا ہوں. میں یہاں ہی جوان ہوا ہوں. میں نے ان لوگوں کو پاکستان کے پالیٹیشنوں کو لندن میں عیاشیاں کرتے ہوئے دیکھا ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے کیونکہ میرا تعلق ریسٹورینٹ سے ہے ہوٹل سے ہے اور میں ان لوگوں کو جب میں کام کرتا تھا آج سے 45 سال پہلے بھٹو کے بیٹے بھٹو کی بیٹی اور جتنے بھی پالیٹیشن ہیں یہ سب بے ایمان چور اور بدماش ہیں. انہوں نے ہماری عزت کا سودا ہندوؤں کے ساتھ کیا ہوا ہے. یہ پاکستان میں کبھی بھی لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے کہ وہ اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں. میں صرف پالیٹیشنوں سے نفرت کے لیے آیا ہوں. میں ان کے سارے کرتوت جانتا ہوں کہ یہ ویسٹ اینڈ میں جا آ کر کیا کرتے ہیں اور ان کے کیا کام ہوتے ہیں. یہ یہاں پر راہ سے پیسے لینے کے لیے آتے ہیں اور ایڈوائز لینے کے لیے آتے ہیں تاکہ ملک کو مزید تنگ کیا جائے اور ملک کو مزید برباد کیا جائے. اور میں یہ اب میری طرف سے میری کوئی پارٹی نہیں ہے, نہ میں کوئی سیٹ, نہ میں پالیٹکس مانگتا ہوں. میں صرف پاکستان کے لوگوں کے لیے انصاف مانگتا ہوں, کشمیر کے لوگوں کے لیے انصاف مانگتا ہوں, کشمیر کی ان ماؤں بہنوں کے لیے انصاف مانگتا ہوں جو ہندوستان کی فوج کے آگے 70 سال سے آپ ظلم برداشت کر رہی ہیں. اور مجھے اس سے کچھ نہیں لینا. کوئی لیڈر جب جائیداد بنا لے بچوں کے لیے وہ لیڈر نہیں رہتا, وہ ایک ملک کے لیے ایک ناسور ہوتا ہے. اس نے جو کیا ہے یہ جیسے اس سے پہلے جو لیڈر آئے جنہوں نے اپنے لوگوں کے ساتھ ظلم کیا ہے, جو حشر ان کا ہوا یہی حشر اس کا ہوگا. میں آپ سب لوگوں سے یہ التجا کرتا ہوں کہ کشمیر کے لیے کچھ کریں کہ وہاں پہ بہت ظلم ہو رہا ہے. ہمارے دریاؤں میں لاشیں آتی ہیں, ہمارے بچیوں کو ہمارے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے. اس کے لیے میں یہاں آیا ہوں کہ میری آواز کم از کم فوج تک تو پہنچے. کشمیر کا فیصلہ جس طرح بھی ہوتا ہے جلدی سے جلدی کشمیر کا فیصلہ کریں. اور یہ شخص جو ہے یہ بھٹو کا حال دیکھ چکا ہے, رجیو کا دیکھ چکا ہے, اندرا گاندھی کا دیکھ چکا ہے, مجیب کا دیکھ چکا ہے. اس کا حال بھی انہی لیڈروں کی طرح ہوگا جن لوگوں نے اپنے عوام کے ساتھ ظلم کیا. ہم نے اسے 3 دفعہ سر پہ بٹھایا اور اس کے بھائی کو 3 دفعہ سر پہ بٹھایا. یہ ہندوؤں کے پاؤں میں کیوں بیٹھا ہے؟ اس کے لیے مجھے آنسو آ رہے ہیں اور مجھے رونا آ رہا ہے. اور جو لوگ کرپشن بلائنڈ ہیں وہی اس کو سپورٹ کریں گے. جن لوگوں کو کرپشن نظر آ رہی ہے وہ اس کو کبھی سپورٹ نہیں کریں گے. اور ہم اس کے لیے صرف بد دعا ہی کر سکتے ہیں, اس کے لیے کوئی دوا نہیں ہے. اس نے ہمارے ساتھ اور کشمیر کے ساتھ اور پاکستان کے لوگوں کے ساتھ ظلم کیا ہے. اور اس نے اسپیشلی اگر اور کسی ملک کے ساتھ مل جاتا تو اتنا افسوس نہ ہوتا. یہ ہندوستان کے ساتھ ملا ہے جس کے ہاتھ ہمارے خون سے رنگے ہوئے ہیں, جو مسلمانوں کو ہندوستان میں بھی اور کشمیر میں بھی بری طرح پیٹ رہے ہیں.